3 माह बाद न्यू यॉर्क एक सर्द शहर था, बर्फ में डूबा हुआ हर वक्त जावेदा, जबकि इस्लामाबाद पाकिस्तान का वो शहर था जिसमें ठंड तो थी, लेकिन इतनी जितनी न्यूयॉर्क में वो सूरज का दिन मनाते हैं। 20 डिग्री दर्जा हरारत, फिजा में यहाँ से वहाँ तैरती हुई ओस और फूलों पर ठहरे शबनम के कतरे। मार्गला की पहाड़ियों के ऐन सामने बना वो छोटा सा पेंट हाउस जो सुकून का गहवारा लगता था। वो घर बाहर से स्याह रंग का था, जिसकी चिमनी से उठता धुआं फोक में मिक्स हो रहा था। घर के सामने छोटी सी बाड़ थी जिसके अंदर सब्जा मौजूद था। बाड़ के साथ साथ कई तरह के फूल उगे थे और हाँ, वहाँ कैक्टस के पौधे भी मौजूद थे। दाईं तरफ निगाह घुमाओ तो सुर्ख स्कार्फ और रॉयल ब्लू रंग की सुर्ख सिल्क की टुकनों को छूती फ्रॉक में वो पंजों के बल बैठी हुई थी। उसके हाथ में बेलचा था और दूसरी साइड पर बाल्टी रखी हुई थी, जबकि उसकी गोद में बैंगन, मशरूम और करेले के बीज थे, जिनमें से एक एक करके निकालती वो मट्टी मट्टी से लिथड़े हुए स्प्रिंग बालों वाले लड़के को पकड़ा रही थी। उस लड़के ने स्याह पैंट पर सफ़ेद हाथ से बनी हुई ऊन की जर्सी ज़ेब-ए-तन की हुई थी, जो अब सफ़ेद कम गदली ज़्यादा थी। तुमने इस बीज को सही नहीं लगाया, दोबारा लगाओ। याद रहे, हम ये सब इसलिए कर रहे हैं ताकि गर्मियों तक हमें ताज़ा और अच्छी सब्जियां मिल सकें। सुन लो एबिक, क्या कह रही हूँ मैं। वो जो अनसुनी करता अगला गड्ढा खोदने लगा था, कराह कर उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ। यानी तुम चाह रही हो मेरे वो हाथ जो स्याह बर्तनों को मांज मांज कर दुख गए हैं, अब मज़ीद थक जाएं। कुछ तो रहम करो मुझ पर। अभी मुझे शाम की ड्यूटी पर भी जाना है। अदा ने ताज्जुब से नफ़ी में सर हिलाया। अंदाज बिल्कुल गैरत दिलाने वाला जैसा था। कैसी लड़की हो तुम? बहुत मुश्किल काम है ना जो तुमसे नहीं होगा। हट जाए मिस एबिक, जाकर आराम करें, मैं कर लूँगी ये सब। वो उससे बेलचा झपटने लगी थी जब एबिक ने हाथ पीछे कर लिया। जिस तरह पूरे चेहरे पर मट्टी लगी थी, इसी तरह उसकी अना पर भी कारी ज़रब लगी थी। नन्हे पौधे गवाह थे इस बात के। शदीद खफा हो गया हूँ मैं तुमसे। यहाँ आकर बहुत तेज़ हो गई हो तुम। वो गुस्से में ज़मीन में सुराख करने लगा था। अदा ने गीली स्याह दिखती मिट्टी के गड्ढे में बैंगन का बीज डाला और अदा से मुस्कुराई। बिल्कुल ठीक कहा, ऐसा ही हुआ है मेरे साथ। पाकिस्तान का पानी रास आ गया है मुझे शायद। एबिक ने तंज भरी नज़र अपने से 10 मिनट, लेकिन रोब में 10 साल बड़ी लड़की बहन पर डाली। शायद नहीं, यकीनन कहो। फिर उसकी गर्दन खुद ब खुद मेन गेट की जानिब घूमी। डोर बेल बज रही थी और तवातुर से बज रही थी। लो, आ गई तुम्हारी सहेली। देखो अदा, मैं बता रहा हूँ, मैंने हरगिज़ उसके लिए मशरूम सैलेड नहीं बनानी। ज़बरदस्ती की मेहमान बन गई है ये। वो हाथ झाड़ता खड़ा हुआ था। खड़ी तो अदा भी हुई थी। बहुत बुरी बात है, तुम किस तरह से उसके बारे में ऐसा कह सकते हो? इतनी अच्छी और सॉफ्ट नेचर की तो है। और सलाद का वो नहीं कहती, मैं कहती हूँ। वो दोनों आगे पीछे चलते हुए स्याह दरवाजे के सामने आए। पाकिस्तान उनके लिए महफूज और बहुत सहूलत वाला साबित हुआ था। यहाँ हर वक्त क्राइम का धड़का नहीं होता था। यहाँ टेरर का खतरा नहीं होता था। पाकिस्तान को तो यूं ही मशहूर किया हुआ है सबने। कोई बाहर जाकर देखे तो पता चले पाकिस्तान में कितना अमन है और दूसरे ममालिक किस तरह अपने हिस्से की महरूमियाँ पाकिस्तान के नाम सपोर्ट कर रहे हैं। दूर के ढोल सुहाने वाला काम है बाहर तो। शर्म करो, क्या मैं नहीं जानता वो किस तरह जिद करती है तुमसे? और यूं भी तुम अपनी उम्र देखो और उसकी देखो, 7 साल की है वो और उसे अपनी बेस्ट फ्रेंड बना बैठी हो। वो दोनों दरवाजे के पास आकर रुके। एबिक ने लॉक पर हाथ रखा था। स्याह रंग और गोल्डन बालों वाली बिल्ली उनकी दीवार फैलाकर पौधों की जानिब बढ़ रही थी। ए हुश, हिम्मत नहीं करना मेरे पौधों की तरफ बढ़ने की, ठहर जाओ, तुम्हें तो मैं अभी बताती हूँ। क्लिक के साथ उसने लॉक खोला था। दरवाजे की झरी खुली। वो महजूज सा अदा को बिल्ली के पीछे भागते देख रहा था। ये वो बिल्ली थी जो आए रोज उनके पौधों को खराब कर देती थी। अदा को गार्डनिंग का शौक था। जिंदगी में पहली बार उसका ये शौक पूरा हो रहा था। वो कैसे बर्दाश्त कर लेती फिर? एबिक ने मुस्कुराते हुए उससे नजरें हटाई, खुले गेट पर डाली और जम गया। उसकी आंखों के ऐन सामने राहिम खड़ा था, उजड़ी हुई हालत, सुर्ख आंखें और चेहरे पर संजीदगी लिए। एबिक ने सेकंड के 1000वें हिस्से में गेट बंद किया और लॉक चढ़ा दिया। उसका दिल शिद्दत से धड़कना शुरू हुआ था। मुड़कर देखा, अदा के हाथ में बिल्ली आ गई थी। वो उसे झड़कते हुए
दीवार के साथ रखे स्टूल पर चढ़ी और इस बिल्ली को हमसायों, जिनकी बिल्ली थी, के गार्डन में छोड़ने के बाद उसकी तरफ घूमी। आंखों में इस्तेजाब था। दरवाज़ा मुसलसल पीटा जा रहा था। अदा स्टूल से नीचे उतरकर उसकी तरफ कदम बढ़ाने लगी। कब तक मेरे कमरे में सोओगे? अब हम पाकिस्तान में हैं, न्यूयॉर्क से बहुत दूर। अब हमें कोई डर नहीं है। वो गर्दन मोड़े बेड के साथ नीचे मैट्रेस बिछाए एबिक से मुखातिब हुई थी। स्याह गेट से पुश्त लगाए खड़ा एबिक उसके छोटे छोटे कदमों पर निगाह जमाए हुए था। मुझे डर लगता है, अगर किसी दिन वो मेरे सामने आ गए तो मैं क्या करूंगा? चलते चलते उसके शूज का स्ट्रिप खुला था। वो नीचे झुककर उसे हुक में उड़ाने अड़ाने लगी। भूरा कोट शूज, भूरे मोतियों से सजे स्ट्रैप्स। हम दोनों ने साथ चलना सीखा, साथ बोलना सीखा, साथ बड़े होना सीखा, लेकिन हम दोनों ने एक दूसरे के बगैर जीना नहीं सीखा। ये काम हम कभी नहीं कर सकते। हम दोनों एक दूसरे के बगैर कभी नहीं जी सकते। वो सीधी हुई। दरवाज़ा ताहनूस पीटा जा रहा था। एबी को अचानक ज़मीन तंग लगी, बहुत तंग, कब्र जैसी। तुम्हें पता है, मेरी बहुत ख्वाहिश है कि मैं वो तिनकों वाला बैग खरीद सकूं। मुझे उम्मीद है किसी दिन मैं वो ले लूंगी। बस दुआ ये करती हूँ उस दिन तक सब ठीक रहे। वो उसके बेहद नज़दीक आ गई थी, इतनी कि एबिक ने नज़रें झुका दी। वो उसकी आंखों में दर्द सवाल के जवाब देने से कासिर था। वो उसे क्या बताता? जिस मुसीबत से निकलने में 3 माह लगे थे, उसका दौर एक बार फिर से शुरू होने वाला है। क्या वो बता सकता था उसे ये सब? कौन है? वो एबिक से दरियाफ्त कर रही थी, लेकिन शायद सुनने वाले ने सुन लिया था। दरवाज़ा खोलो अदा, ये मैं हूँ राहिम। उसकी नज़रें एबिक पर ही टिकी रहीं, जो मुजरिमाना अंदाज में उसके सामने इस्तादा था। तुम लोग क्यों हमसे भाग रहे हो? प्लीज़ दरवाज़ा खोल दो। शायद एबिक ने वो मैसेज खोल लिया था। शायद उसने ऐसा करके सब तबाह कर दिया था। शायद उसने हम कहा। एबिक ने नजरें उठाई। अदा के चेहरे पर डर और तफक्कुर गालिब आ गया था। खूबसूरत 3 माह पानी में यकलख तहलील हो गए। एबिक प्लीज ऐसा नहीं करो, मेरे हाल पर रहम करो तुम लोग। मोहब्बत मार देती है, मोहब्बत जान लेती है, मोहब्बत बर्बाद करती है, मोहब्बत तबाह करती है। मोहब्बत कहीं का नहीं छोड़ती, मोहब्बत कभी नहीं छुपती। राहिम की मोहब्बत भी वही कर रही थी। वो बर्बाद करने पर मुसर थी उसे, अदा को और साथ साथ एबिक को भी। उसने आखिरी जुमला जिस कर्ब से तड़प कर अदा किया था, उससे उसके जज्बात का अंदाज़ा लगाना कतई मुश्किल नहीं था। अदा ने फ़ौरन से नफ़ी में सर हिलाया। वो एबी की निगाहों में शर्मिंदा नहीं होना चाहती थी। इस सब में उसका कोई कसूर नहीं था, बिल्कुल भी नहीं था। क्यों आज़माइश में मुब्तला कर रहे हो? मैं थक गया हूँ फिर कर, उकता गया हूँ खुद से। प्लीज़ मुझ पर ज़िंदगी तंग नहीं करो, मत करो मेरे साथ ज़ुल्म। एबी को अंदाज़ा तो था, शुरू से था, हर भाई को हो जाता है। वो जान जाता है कि सामने वाला मर्द उसकी बहन पर किस तरह की नज़र रखे हुए है। जहाँ औरतों को अल्लाह ताला ने हिस्से कामिला अता की है, वहीं मर्दों को भी वो नज़र दी है जिससे वो अपनी औरतों की हिफाजत कर सकते हैं। कोई बुरा है, निगाह बुरी रख रहा है, उसे प्रोटेक्ट करते हैं। कोई अच्छा है, अच्छी सोच रखता है, उसे मोहतात रखते हैं। दरवाज़ा खोल दो एबिक, प्लीज़। और इस लम्हे उसने फ़ैसला किया, वो फ़ैसला जो वो अभी नहीं करना चाहता था, उसके साथ नहीं करना चाहता था। उसने सोचा, अदा को देखा, जिसकी नज़रें मुसलसल खुद का दिफा कर रही थीं। फिर वो मुड़ गया, मुड़कर लॉक खोल गया। दरवाज़ा आहिस्ता-आहिस्ता पूरा खुला था। खुलने के साथ ही उसका चेहरा सामने आ गया, जिसकी आँखें सुर्ख थीं और दाढ़ी बढ़ी हुई। वो जिसकी नज़रों ने सबसे पहले अदा को ही देखा था, देखने के बाद झुक गईं। गहरा साँस खारिज की हुआ, आज़ूदगी और थकन जैसे इस साँस के साथ ही उसमें से निकल गई थी। वो चेहरा नीचे करके मुस्कुराया, फिर थकन से चूर आँखों के साथ हैबिक को तकने लगा, जिसकी कोहनी पकड़कर उसके ओंठ में वो दुश्मनी जान छुप चुकी थी। राहिम का इंतज़ार तमाम हुआ, आँखें सैराब हुईं और दिल शादाब। धड़कनों को सुकून मिला और शानों पर मौजूद तमाम बोझ हवा के सपुर्द हो चला। रूह को करार मिला और आँखों की तलाश तमाम हुई। राहिम की खोज खत्म हुई। घड़ी की सुइयां दिन के 10:15 का वक्त बता रही थीं। 10:15 पर वो लोग छोटे कदमों से अंदर आने लगे। सबसे पहले मोतियों वाले स्ट्रिप्स वाले पाँव थे जो जीने चढ़ रहे थे। उसके पीछे मट्टी से लिथड़े शूज उठे थे जो चौथा जीना चढ़ रहे थे। फिर सफ़ेद फ्लैट थे जो बिल्कुल डस्टलेस थे। दूसरा जीना सुर्ख लेडीज फ्लैट ने तय किया था और पहले पर से चमकते शूज का कदम पड़ा था।
उस स्याह शूज़ में से एक संजीदा मगर पुरसोच चेहरा दिखाई पड़ रहा था। शूज़ पर से नज़र हटाकर एकदम चेहरे पर नज़र डालो तो वो कोई और नहीं बल्कि समर था, जो गार्डन के बाड़ के करीब ताज़ा गीले पैचेस पर नज़रें डाले अंदर बढ़ रहा था, जिनमें अभी-अभी बीज उगाए गए थे। इन पैचेस को देखकर उसके दिमाग में वो गड्ढे याद आए जिनमें चंद लड़कियां दफनाई गई थीं। अमरूद के दरख्त के नीचे मौजूद वो गड्ढे उस इसी तरह के दिखते थे। बस फ़र्क इतना था कि उनका साइज़ छोटा था और वो बड़े हुआ करते थे। वो सब आगे-पीछे अंदर आए, आकर लाउंज में बैठ गए। माँ सिवाय अदा के वो एबिक की आंख के इशारे को समझती हुई किचन में चली गई थी। मकसद मंजर से हटना था। तुम लोगों को हमारा कैसे पता चला? बैठते ही उसे सवाल दागा। वो इलाफ को नहीं देख रहा था, उसे देखना ही नहीं था, तो क्यों देखता फिर? ये सवाल गैर ज़रूरी है। ज़रूरी ये है कि तुम वहां से क्यों गए? एबिक ने झट से राहिम की बात दरमियान में कता की। आपको इससे क्या? हम जहाँ जाएं, जहाँ रहें, आपको इस सब से क्यों फ़र्क पड़ रहा है? किचन वहां से दूर था, मगर वहां कैमरा ज़रूर लगा था। अदा ने सिस्टम ऑन किया और इन सबको देखने सुनने लगी। उसकी नज़रें राहिम पर नहीं थीं, उसकी नज़रें तो समर पर थीं, जो मशकूक अंदाज में वक्फे-वक्फे से इतराफ़ का जायज़ा ले रहा था। ग्रीना के कत्ल की सज़ा से वो कैसे बच गया? क्या वहाँ भी उन लोगों का असर और रसूख काम आया था? या ग्रीना की सौतेली माँ ने उसे ढूँढने की ज़हमत नहीं की थी? हाँ, शायद ऐसा ही हुआ होगा। दौलत की लालच ने उन्हें अंधा कर दिया होगा, तभी उन्होंने ग्रीना को नहीं ढूँढा होगा। तभी समर यूँ धड़ल्ले से फिर रहा है। ये दौलत कैसे-कैसे जराइम कराती है, कैसी-कैसी बेहिस्सियाँ जन्म दिलवाती है। ऐबिक, अनजान नहीं बनो। क्या तुम दोनों नहीं जानते कि उसके लिए मेरे दिल में क्या मकाम है? शादी करना चाहता हूँ अदा से। दुनिया की नज़र में वो छोटा था, पढ़ रहा था, मगर खुद के लिए वो इस काबिल ज़रूर था कि शादी कर सके और अहल भी के अदा को संभाल सके। अदा ने अचानक आंखें मींची थीं। ऐबिक ने दांत पर दांत जमाए। ये किसी तौर मुमकिन नहीं है। राहिम ने तड़प कर सवाल किया। मगर क्यों? इसका जवाब आप अपने भाई से पूछें। वो एकदम धाड़ा था। समर गफूर से पूछे कि ये सब क्यों मुमकिन नहीं है। समर ने मुठियां भींची। राहिम और इलाफ की नज़र खुद ब खुद उसकी जानिब उठ गई। और अगर ये जवाब नहीं दे सकता तो मैं दूंगा, लेकिन अब बस बहुत हो गया, बहुत छुप लिया, बहुत भाग लिया, अब मजीद नहीं। अदा अभी भी समर को ही देख रही थी। वो उसके तासुरात से जान गई थी कि वो यहाँ किस मकसद के लिए आया है। वो कुछ गड़बड़ करेगा, वो ज़रूर कुछ ना कुछ करेगा। अदा किचन से दौड़ती हुई बाहर आई। उसकी नज़र हवानक बने राहिम और इलाफ पर थी। तुम्हारी फैमिली को भी तो पता होना चाहिए ना कि तुम कौन हो, क्या हो। उन्हें भी तो तुम्हारे करतूतों के बारे में आगाही रखनी चाहिए कि नहीं? वो शिद्दत से धाड़ा था। उनकी ज़िंदगी अजीरन हो गई थी। वो मज़ीद अपनी और अपनी बहन की ज़िंदगी को दुश्वार नहीं बनाना चाहता था। इसलिए आपे से बाहर होकर समर पर यह ज़ाहिर कर रहा था कि वो उससे नहीं डरता। गलत किया, बहुत गलत। अदा ने उसकी कोहनी थाम ली। इस सारे अरसे में वो पहली बार बोली, छोड़ दो ऐबिक, हम इन्हें नहीं जानते। ऐसे कैसे नहीं जानते? राहिम खड़ा हुआ था, होकर उसके नज़दीक आया। बचपन से हम लोग एक दूसरे के साथ हैं। हम बहन भाई तुम लोगों से आगाह हैं और तुम हमसे। बचपन से मोहब्बत करता हूँ तुमसे। किस तरह हमारी शनाख्त से मुनकिर हो सकती हो? हमेशा की तरह इस बार भी राहिम ने अपने भाई पर लगे इल्ज़ामों से नज़र चुराई थी। कान बंद किए थे। दुनिया चाहे जो भी कहे, उसे अपने भाई पर यकीन था। अंधा यकीन जो ठोकर लगाकर ज़ख्मी करता है। इतना ज़ख्मी कि इंसान मौत के मुँह में चला जाता है, जैसे अभी कुछ देर बाद राहिम जाने वाला था। गलत बात नहीं करें आप। मैंने कभी आपको ऐसा तासुर नहीं दिया। अगर आप ज़्यादा ही इस बात पर फ़ोर्स करेंगे तो फिर मेरी एक शर्त है। आप इलाफ़ का निकाह अभी और इसी वक़्त मेरे भाई से करवाएँगे। आप ऐसा करेंगे तभी मैं आपके बारे में सोचूँगी, लेकिन मैं जानती हूँ ऐसा नहीं होगा। दो टोक अंदाज़ में वो ऐबिक में आधी छुपी उसकी कोहनी दबोचे खड़ी थी। वो बिल्कुल भी अपने भाई को तन्हा नहीं छोड़ सकती थी। ये क्या फ़ज़ूल बोल रही हो तुम? होश में तो हो? इलाफ़ वहीं से चीखी। अदा ने एक कटीली निगाह उस पर डाली। मैं तुमसे बात नहीं कर रही, तुम्हारे भाई से कर रही हूँ। राहिम के शाने ढलक गए थे। वो छोटी सी लड़की वाकई उसके हाथों से फिसलती जा रही थी और वो कुछ नहीं कर पा रहा था। मैं भी इसका भाई हूँ, मुझसे बात करो। समर दरमियान में आया। गलत किया। एबिक ने अदा को और अपनी ओट में लिया था। वो खुद से ऊंचे और चौड़े लड़के को अपने सामने यूं तनकर खड़े होने पर घबरा गई थी, मगर एबिक नहीं घबराया था। वो चट्टान की तरह उसके सामने खड़ा था।
तुम दरमियान में नहीं पड़ो समर, वरना अच्छा नहीं होगा। और यही तो समर चाह रहा था। वो सुलह की गर्ज से आया था। 3 माह तक उसकी कोई भी ऑडियो या वीडियो लीक नहीं हुई थी। मतलब वो लोग इस बात को दबाना चाहते थे। उसने डेनिस को समझा दिया था कि वो शांत रहे। उनका फ्यूचर सिक्योर है, मगर जो ही उसे इलाफ के ज़रिए इन लोगों का पता चला, वो यहाँ चला आया, ये देखने कि अभी वो लोग खामोश रहते हैं या फिर उसे और उसकी ज़ात को शक में डालते हैं। उन्होंने ऐसा किया। उसकी ज़ात को ना सिर्फ राहिम बल्कि इलाफ के सामने भी शक में मुब्तला कर दिया। वो जान गया था अब इलाफ हर तरह की खोज लगाकर असल बात तक पहुँच जाएगी। वो ऐसा करेगी, ये वो होने नहीं देगा। क्यों? क्या करोगे तुम? हाँ? बोलो, अब चुप क्यों खड़े हो? जवाब दो ना। माथे पर तेवरी डाले उसे जींस की पॉकेट में मौजूद पिस्टल पर गिरफ्त मजबूत की। सुबह की उजली रोशनी में अंदर नफरतों के बादल छा गए थे। समर सीना निकाले तनकर खड़ा उसे ललकार रहा था। एबिक उसकी बातों में आ जाता, बात हाथापाई तक पहुंच जाती। अगर राहिम दरमियान में ना आता तो कुछ नहीं करेगा ये। मेरे सामने मेरे भाई को कोई कुछ नहीं कह सकता। पुरसकून हो जाओ और मामले को रफा दफा करो। वो एक हाथ समर के सीने और दूसरे एबिक के सीने पर रखकर कह रहा था। वो इन दोनों के बीच खड़ा था। मामला खासा गर्म था, बिल्कुल वैसे जैसे पाकिस्तान में जून जुलाई के महीनों में सूरज हुआ करता है। राहिम ठंडा था, बिल्कुल ऐसे जैसे दिसंबर की रातों में चांद होता है। इसे यहाँ से ले जाएं और कभी लौट कर नहीं आना। हम लोग तुम लोगों को नहीं जानते। याद रखना, जिस दिन हम जान गए उस दिन सब तहस नहस हो जाएगा। वो अपनी बहन को बिल्कुल अपने पीछे छुपाए उंगली उठाकर उसे वार्न कर रहा था। समर की कनपट्टी की रग फड़फड़ाई, जवान खून जोश मार रहा था। धमकियां खून को लावा बना रही थीं। हम नहीं आएंगे आज की बात। नजरें ओट में छुपी लड़की पर पड़ी, दिल में टीस उठी थी। कभी नहीं। वो ये कहकर रुका नहीं था। समर का हाथ मजबूती से थामे वो वहां से ले गया था। इलाफ ने जाते समय एक अजनबी निगाह इन दोनों पर डाली, फिर अपने भाइयों के पीछे हो ली। समर की पॉकेट में मौजूद पिस्टल खामोश रही। अभी राहिम की मौत में कुछ वक्त था, बस थोड़ा सा वक्त। रात चुपके से स्याह चादर अपने ऊपर ओढ़ रही थी। चादर में जुड़े हीरे मोती टिमटिमा रहे थे। चांदनी की ठंडी लहरें बेबाक और शरारती बच्चों की तरह हर एक की खिड़की में ताका झांकी कर रही थीं। इस्लामाबाद के सेक्टर नंबर 4 के बंगले में बने घर के कमरे की खिड़की पर उस चांदनी की चंद लहरें पड़ी हुई थीं। दूध सी सफ़ेद, रेशम सी नरम चांदनी देख रही थी कि एक लड़की अपने कमरे में यहाँ से वहाँ शशोपंज में मुब्तला टहल रही है। उसने स्याह सफ़ेद लाइंस वाला जेंट्स स्वेटर ज़ेब तन किया हुआ है, बहुत खुला प्लाजो और बालों की 2 पोनियाँ बंधी हैं। पोनियाँ सफ़ेद और स्याह सूरजमुखी जैसी हैं। वो लड़की पाँव में सॉफ्ट शूज़ पहने हाथों को रगड़ती हुई इधर-उधर फिर रही थी। दफ़तन वो बेड के करीब नज़दीक आकर रुकी, उसकी सिल्क की गुलाबी प्रिंटेड चादर पर निगाह डाली, फिर किनारे पर टिक गई। तुम्हारी फैमिली को भी तो पता होना चाहिए कि तुम कौन हो, क्या हो। उसने माथे पर दोनों हाथों की हथेलियों को रख लिया था। कमरे की खिड़की में मौजूद चांदनी देख रही थी, उसका सर झुका है। इन्हें भी तो तुम्हारे करतूतों के बारे में आगाही रखनी चाहिए। उसने झुका सर उठा लिया, गहरा सर्द सांस खारिज किया, जिसकी वजह से इतराफ में ठंड फैल गई। नज़र घुमाकर वो पीली रोशनी वाले अपने लैपटॉप को तक रही थी। उफ समर, अगर मुझे कुछ गलत पता चल गया तो नहीं मालूम मैं क्या करूंगी। उफ, तुम ऐसे क्यों हो? माथे पर ढेरों जाल बिछाए मुंह फुलाते हुए उसने लैपटॉप की स्क्रीन को जोर से बंद किया। जो भी था, समर उसका भाई था। वो लड़कियों वाले मामले को ही सोच रही थी, उससे ज्यादा सोचने की उसमें सकत थी और ना ही हिम्मत। कहीं तुमने अदा के साथ तो। उसके आगे वो सोचने की पोजीशन में नहीं रही। झुंझलाते हुए अपनी जगह से उठी और छोटे कदम चलती खिड़की के करीब आ गई। चांदनी ने बहुत प्यार से उसके चेहरे पर जगह बनाई थी। रात बहुत तारीक और खामोश थी। गीली ओस गालों पर गिरकर उन्हें तरावट बख्श रही थी। उसने आंखें बंद करके सुकून से बहुत गहरा सांस अंदर को खींचा और फिर उसी तरह फुर्सत से बाहर निकाल भी दिया। बहुत शादाबी महसूस हुई थी ऐसा करके, मगर ये शादाबी यकलख थी और अनछू हो गई जब उसने निगाह घुमाकर लॉन की सिमत देखा था। वहां कोई संगी बेंच पर आगे को झुका बैठा था, इस तरह के उसके दोनों हाथ मजबूती से बेंच के किनारों पर जमे हुए थे और पाँव पाँव ने पंजों के बल सहारा लिया हुआ था। भूरे बूटों की सफेद लाइंस दूर से ही देखी जा सकती थीं। राहिम भाई,
اس کے لب ہلے، اس کے ساتھ ہی وہ تیزی سے مڑی تھی۔ کبرڈ میں سے گرم چادر نکال کر وہ تیزی سے نیچے آئی، گارڈن میں کھلتی مرر وال کے شیشے دھکیل کر گیلی گھاس پر فوم کے نرم شوز کو رکھتے ہوئے اسپیڈ میں آگے کو بڑھی، اس چیز کے پرواہ کیے بنا کہ گھاس میں موجود ٹھنڈی اوس سے اس کے جوتے مکمل طور پر نیچے سے بھیگ چکے ہیں۔ راہیم بھائی، آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ آپ تو اس وقت ڈیڈی کے ساتھ ہوتے ہیں نا اسٹڈی میں؟ اس نے دور سے ہی چادر کو جھاڑ کر کھولا، پھر اس کے قریب پہنچ کر بینچ پر بیٹھتے ہوئے اس کے شانوں پر پھیلا دیا۔ وہ وہاں فقط ایک ہائی نیک میں موجود تھا جو انگلی کے مس ہونے پر بتا رہی تھی کہ وہ مکمل طور پر اوس کے سبب بھیگ چکی ہے، یعنی وہ یہاں کافی دیر سے تھا۔ گرم احساس کے سبب راہیم نے آئی بالز کو جنبش دی، پھر ہلکا سا ایک شانہ اچکا دیا۔ آج موڈ نہیں تھا۔ بھاری بوجھل دکھ سے لبریز آواز الہ کو یکدم رنج نے آن گھیرا۔ آپ آپ روئے ہیں؟ بالکل ایسا ہی ہے، آپ کی آنکھیں سرخ ہیں اور اور پلکیں گیلی۔ راہیم کے گلے کی ہڈی اوپر نیچے ہوئی۔ اس نے نچلے لب پر زبان پھیر کر اسے دانتوں تلے دبا لیا تھا۔ بتائیں خاموش کیوں ہیں بھائی؟ الاف کی آنکھوں میں سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں نمی آئی تھی، اسے لگا کسی نے اس کا دل مٹھی میں جکڑ کر مسل ڈالا ہو۔ اس کا ہنستا مسکراتا بھائی آج کن حالوں میں تھا؟ وہ کیوں کر بھول گئی تھی اس کی اسٹرگل، اس کی تلاش، اس کی بے چینی، اس کی راتوں کو جاگنے کی بڑھتی عادت، تفکر میں ڈوبی نگاہیں اور اس کے لب جو بے ساختہ ہی اس انسان کے نام لے دیتے تھے جو اسے بنا سوچے سمجھے چھوڑ گئی تھی، جس کے دل میں اس کے بھائی کے لیے کچھ نہیں تھا، کچھ بھی نہیں۔ وہ کیسے بھول سکتی تھی یہ سب؟ کیسے؟ جھوٹ بول دوں؟ پلیز کہہ دو کہ جھوٹ بول دو۔ سچ کی ہمت نہیں ہے میرے اندر۔ خزاں میں جس طرح زرد پتے قدموں تلے پس جاتے ہیں نا، اسی طرح اس کی آواز بھی شکست و ریخت کی مانند ہو رہی تھی۔ الاف نے فیصلہ کیا، لمحے میں فیصلہ کیا۔ میں ایبک سے نکاح کر لیتی ہوں، بالکل جیسے ڈیڈ اور موم آپ کی شادی کے لیے رضامند ہوئے ہیں، میرے نکاح کے لیے بھی ہو جائیں گے، کوئی ٹینشن نہیں ہوگی۔ میں سب کچھ اپنے سر لے لوں گی۔ آپ صبح جائیں ادا کے پاس اور کہہ دیں کہ ہم اس کی شرط ماننے کے لیے تیار ہیں۔ راہیم اسے دیکھتا رہا، کئی لمحے، کئی ساتیں، پھر اس کی دائیں آنکھ سے آنسو ٹوٹ کر گرا تھا۔ الاف ٹوٹی شاخ کی مانند شانے ڈھلکا گئی۔ ڈھلکا تو اس کا دل بھی تھا جو اندر ہی اندر خون کے آنسو بہانے لگ گیا تھا، اور آنکھوں میں حیرت بھری نمی۔ بھائی؟ راہیم نے اپنا کپ کپاتا ہاتھ اس کے گال پر رکھا، اس ہاتھ کی لرزش سے زیادہ لفظوں میں لرزاہٹ تھی۔ تکلیف۔ وہ رکا کہ بولنے میں دشواری ہو چلی تھی، تھما کے دل میں ٹیسیں اٹھنا شروع ہوئی تھیں، مگر پھر ہمت پکڑی، اپنی زندگی کی آخری ہمت۔ ایک عورت کی جدائی نہیں دیتی، یا اس کا ٹھکرانا، یا پھر یک طرفہ محبت۔ ہاتھ نیچے ڈھلکا، آنکھوں میں لفظ آن سمائے، انکہے سے لفظ۔ تکلیف۔ وہ کچھ کہتے کہتے رک گیا، جھکی پلکیں اٹھائیں، آنکھوں میں دبیز نمی کی تہ تھی۔ آنکھوں کے ذریعے وہ اسے کچھ کہنا چاہ رہا تھا مگر نہیں کہا۔ درد سے چور چہرے پر اس نے مسکراہٹ سجائی، پھر ہاتھ اٹھا کر اس کے بال بکھیرتا ہوا کھڑا ہو گیا۔ سو جاؤ، بہت گہری رات ہو گئی ہے، صبح بات کریں گے۔ وہ یہ کہتے ہوئے قدم اٹھا رہا تھا، اس کے ہر اٹھتے قدم کے ساتھ 20 منٹ پہلے کے مناظر جنم لے رہے تھے، وہ منظر جنہوں نے اس کا مان، اس کا بھروسہ، اس کی زندگی چھین لی تھی۔ وہ مرر وال کی طرف گامزن تھا، پیچھے الاف بیٹھی تھی، مگر وہ سب نہیں دیکھ سکتی تھی جو راہیم دیکھ اور سن چکا تھا۔ اس مرر میں نظر آنے لگا کہ راہیم ایک کمرے کے آگے آ کر رکا ہے، اس طرح کہ کسی نے اس کے قدم زنجیر میں جکڑ لیے، یا پھر ایسے جیسے زمین کے ہاتھ نکل آئے ہوں اور وہ ان ہاتھوں سے راہیم کے پاؤں کو دبوچے کھڑی ہے کہ نہیں، اب تم نے تا حیات یہاں سے ہلنا نہیں ہے، حرکت کرنا اب سے تم پر حرام ہے، ٹھہر جاؤ، رک جاؤ، جم جاؤ، اور وہ سب سنو جسے سننا لازم و ملزوم ہے، سنو، سب سن لو، سن کر اعتبار گنوا لو، سانس تھما لو، دل دھڑکا لو، سن لو، سب سن لو۔ اس کے ہاتھ میں فائل تھی جو ڈیڈ نے اسے منگوائی تھی۔ وہ اسٹڈی سے فائل اٹھا کر موم ڈیڈ کے روم کی طرف بڑھ ہی رہا تھا کہ سمر کی دھاڑتی آواز پر تھم گیا۔ اس کا دروازہ آدھ انچ سے بھی کم کھلا تھا، اس سے آواز باہر آ رہی تھی۔ شاید سمر کو اس چیز کا اندازہ نہیں تھا، ورنہ کبھی اتنا اونچا نہ بولتا۔ میرے ساتھ گیم نہیں کھیلو ڈینس، اگر میں پکڑا گیا تو بچو گے تم بھی نہیں۔ تمہیں کیا لگتا ہے 4 لڑکیوں کی جان لے کر بھی تم بچ جاؤ گے؟ میرے پاس تمہارے خلاف بھی ثبوت موجود ہیں، میں چشم دید گواہ ہوں اور ہر اس جگہ کو جانتا ہوں جہاں تم نے لڑکیاں دفنائی ہیں۔
राहिम की आंखें सदमे और हैरत से फैली, उसका तनफ्फुस तेज हुआ। वो अपनी जगह से हिल नहीं पाया, उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं और लब बुरी तरह आपस में पैवस्त। डेनिस बुरा है वो जानता था, डेनिस इतना बुरा है वो ये नहीं जानता था। न्यूयॉर्क की पुलिस को तुमने चकमा दे दिया क्योंकि तुम्हारा बाप खुद एक करप्ट वकील है। मगर जब मैं सबूत के तौर पर पेश होऊंगा तो तुम बच नहीं पाओगे। मेरे सर तो एक कत्ल है मगर तुम चार के कातिल हो। अगर तुमने जरा सी भी होशियारी दिखाई तो वल्लाह सब खत्म कर दूंगा। और यहाँ पर जमीन ने उसके पाँव को छोड़ा था, हरकत करना उस पर हलाल हुआ। तभी वो लड़खड़ा गया, उसके बंद लब खुल गए, वो मुंह खोले गहरी गहरी सांस भरने लगा था। सदमा ज्यादा था, तभी उसके आसाब माफ हो रहे थे। अगर वो दीवार का सहारा ना लेता तो जरूर गिर जाता। इंकशाफ खासा जानलेवा था। गरीना को मारना मेरे लिए बिल्कुल दुश्वार नहीं था, इसी तरह अदा को मारना भी मुश्किल नहीं होगा। इन दोनों बहन भाइयों के पास भले मेरे सबूत हों, मगर अब मैं नहीं डरूंगा। इस खौफ से निजात जरूरी है और इसके लिए अदा और रैबी को रास्ते से हटाना बेहद जरूरी। तुम्हारी तौबा की ऐसी की तैसी, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। नहीं कर सकते तो फिर अंजाम के लिए तैयार रहना। गहरी रात में लॉन को अबूर करता राहिम देख रहा था कि वो दरवाजे की ओट में खड़ा राहिम, जो माजी बन चुका था, अपना सीना बुरी तरह मसल रहा है। अगर वो इसी तरह सीना ना मसलता तो मुतवक्के था उसका दिल फट जाता। 2 दिन हैं तुम्हारे पास। अगर बुध की सुबह तुम यहाँ ना पहुंचे तो मैंने उसी रात को खुद दोनों बहन भाइयों को रास्ते से हटा देना है। साथ में तुम्हें भी हटाऊंगा। कुछ भेज रहा हूँ, देख लेना। मिरर वॉल की को क्रॉस करता राहिम एक लम्हे को मुड़कर शीशे में आखिरी बार खुद की गैर हालत देख रहा था। तकलीफ एक औरत की जुदाई नहीं देती, तकलीफ अपनों की ठेस भी देती है। उनकी बेराह रवी, उनकी खुदगर्जी और उनकी सफाकियत भी। तकलीफ एक तरफा मोहब्बत नहीं देती, तकलीफ अपनों की बेइतनाई देती है। तकलीफ समर की जुर्रत दे रही थी, जो वो कर चुका था, जो वो करने की सोच रहा था। ये जानते हुए भी कि अदा में उसके भाई का दिल है, वो उसे मारने की ठान चुका था, यानी वो राहिम को मारने की ठान चुका था। अदा मरी, राहिम मरा, एक ही तो बात है, क्या नहीं है? पीर की सुबह खासी अबरआलू थी, इतने के बादल बरस उठे थे। तवातुर से होती बारिश ने यहाँ भी ठंड की ज़बरदस्त लहर फैला दी थी। हर कोई कंफर्टर में दुबका हुआ था। वर्किंग पर्सन्स अपनी अपनी जॉब्स पर मोटी जैकेट्स या फिर स्वेटर्स में मौजूद थे। ग्रे आसमान ने इस्लामाबाद को अपने कब्जे में ले लिया था। इस मौसम के शिदाई उससे लुत्फ उठा रहे थे, जबकि बाकी बड़े बुरे मूड के साथ आसमान को तक रहे थे। तक कर बादलों को घूर रहे थे कि भाई बस भी करो, अब तो हमारी जान छोड़ दो। आसमान को साफ करो ताकि हम इसकी वसअत को देख सकें, उसके सुकून को महसूस कर सकें। अब प्लीज छोड़ भी दो आसमान की जान। उनमें से एक एबिक भी था, उसे बारिश बिल्कुल नहीं पसंद थी। बारिश से ज्यादा उसे ये होटल नहीं भा रहा था जिसमें वो एज अ डिश वॉशर की हैसियत से अपॉइंट हुआ था। 2 दिन पहले जब से राहिम लोग उनके घर से होकर गए थे, वो सुबह और शाम की दोनों ड्यूटियों में अदा को अपने साथ रखता था। खुद बर्तन धो रहा होता था और वो स्टूल पर बैठी मज़े से कॉफ़ी के सिप्स के साथ मैगज़ीन की वर्क गिरदानी कर रही होती थी। अब भी वो यही कर रही थी। जब एबिक ने फुर्ती से इस आखिरी ट्रे को धोया, अभी वो नल बंद करने ही लगा था कि वेटर 25 से 30 ट्रे और अनगिनत प्लेटें, ग्लासेस और अला बला उठाकर सिंक में रख गया था। एबिक ने खा जाने वाली नज़रों से उस वेटर को घूरा। कुछ कम नहीं है ये? वो तंजिया लहजे में बोला। बिल्कुल कम है, टेबल नंबर 7 के 10 मिनट तक फ्री हो जाएंगे, याद रहे। पूरे 30 लोगों की बुकिंग थी, खूब दबाकर खा कर गए हैं। वो वेटर उसे छेड़ता हुआ बोला था, मगर कहा उसने सच था। पूरी दुनिया में इतने बर्तन नहीं होंगे जितने मैं धो चुका हूँ। एक डिश साफ नहीं होती, 20 लाकर रख देते हैं। मुझे तो लगता है प्लेटें धो धोकर एक दिन मैंने भी प्लेट बन जाना है। वो सड़े हुए अंदाज में कह रहा था। सफ़ेद एप्रन पानी की पड़ती फुवारों से तकरीबन भीग चुका था। एबिक द प्लेट। क्यों बाजी, मैं ठीक कह रहा हूँ ना? वेटर बाछें निकालते हुए वहां से गया था, उसके साथ अदा भी हंसी। एबिक ने स्पंज और प्लेट गुस्से में पटकी, शुक्र था वो टूटी और ना ही उसमें क्रैक आया। बहुत हंसने की बात है ना, खुद तो मज़े से कॉफ़ी पी रही हो और मैं यहाँ ठंड से ठिठरा रहा हूँ। इतना बड़ा होटल था मगर यहाँ वर्कर्स के लिहाज सहूलियात नहीं थी। हीटर नहीं था, ऊपर से एप्रन भी प्लास्टिक शीट का नहीं था, फ़कत मोटे कपड़े का बना था जो पेट पर से बिल्कुल भीग चुका था, भीग कर चिपक गया था।
ओह तो ये बात है, तुम मुझे कह देते, मैं कॉफ़ी बना देती। वो टांग पर टांग रखे उसे देख रही थी, जिसने स्याह पैंट पर सफ़ेद पूरे बाजुओं वाली गरम शर्ट ज़ेबतन की हुई थी, मगर चूंकि वो बर्तन धो रहा था, इसलिए उसने बाजुओं को कोहनी तक चुन्नट करके इकट्ठा कर लिया था। तंग बाजू कोहनी के जॉइंट पर आकर अटक गए थे। समझने वाले को कहना ज़रूरी नहीं होता। नल फिर से खोला, बर्तनों को साफ करने का काम फिर से शुरू हुआ। 2 दिन पहले वाला वाकया वो दोनों ही भूलने की कोशिश कर रहे थे, बिल्कुल वैसे बिहेव कर रहे थे जैसे उन लोगों के आने से पहले करते थे। अल्लाह अल्लाह, नखरे तो देखो इस लड़के के। मैं यहाँ एक कुर्सी पर बैठ बैठ कर अकड़ जाती हूँ और इन मोहतरम के शिकवे ही खत्म नहीं होते। वो अबरू उचका कर कह रही थी। एबी के लबों को मुस्कान ने छुआ। 1000 बार कह चुकी हूँ, आधा काम मैं करवा देती हूँ। वो बात भी नाक पर नहीं ठहरती थी और फिर शिकवे भी मुझसे, बहुत खूब। वो मुस्कुराते हुए उसे देख रहा था। उसकी 17.5 साल की बहन न जाने क्यों आज उसे बड़ी-बड़ी लग रही थी। शायद उसकी एक वजह राहिम की दिलचस्पी और यहाँ के मैनेजर की बातें थीं, जो उसने अदा को लेकर कही थीं। वो ये थीं, बेटा, जैसा कि आपने बताया कि आपके बाबा नहीं हैं और मामा इस कंडीशन में नहीं है कि हम उनसे बात कर सकें। इसलिए मैं आपसे गुज़ारिश करने आया हूँ। मेरा बेटा 27 सालों का है और वो एक मज़हबी स्कॉलर है। उसके नज़रियात दुनिया को देखने के अंदाज़ हमसे यकसर मुख्तलिफ हैं। वो अपनी ज़िंदगी में एक मॉडर्न लड़की अफ़ोर्ड नहीं कर सकता। उसने कोशिश की थी, मेरे और मेरी बीवी के कहने पर मंगनी भी की, मगर वो निभा नहीं सका। जैसा कि आजकल के दौर में आफ्टर एंगेजमेंट सब जायज़ होता है, वो इस नाजायज़ बात को हज़म नहीं कर सका था। मुलाकात करना तो दूर, वो तो फ़ोन पर भी बात करने पर राज़ी नहीं होता था, जिसकी वजह से लड़की के घर वालों ने मंगनी तोड़ दी। इसी वजह से हम एक ऐसी लड़की की तलाश में हैं जो हमारे बेटे के साथ चल सके। आपकी बहन में वो खूबियाँ हैं, आपकी बहन के नज़रियात मेरे बेटे के नज़रियात से मिलते हैं। इसका गुरेज़, खुद को ढाँपना एक मुस्बत पॉइंट है। उसकी हया का कोई जवाब नहीं। वो छोटी है, कोई बात नहीं, हम 3 साल इंतज़ार कर लेंगे। तब तक आप इन्वेस्टिगेशन करवा लीजिएगा। अपनी तसल्ली कर लेना, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, तसल्ली के बाद ही जवाब देना। वो सोच में गुम था जब अदा की आवाज़ ने उसे झंझोर डाला। अब जवाब क्यों नहीं दे रहे? गलत जो हो, जवाब कहाँ से आएगा? लड़कियां जल्दी बड़ी हो जाती हैं, उसे सुना था, मगर आज जब उसकी बहन एकदम से उसे बड़ी लगने लगी थी, तब इस बात का एहसास हुआ कि बड़ों का कहा गलत नहीं होता। बिल्कुल ठीक कह रही हो, मैं गलत हूँ। वो उसके गीले एप्रन को देख कर उठी, खाली कप हाथ में ही पकड़ा, मैगजीन स्टील के काउंटर पर रख कर उसकी तरफ आई। अब लड़ो नहीं मुझसे, मैं तवज्जो से काम नहीं कर पा रहा। याद है ना, आज मामा को भी चेकअप के लिए लेकर जाना है। तुमने देखा सेल फोन में वो क्या कर रही हैं? एविक ने पूरे घर में कैमरास लगवा दिए थे, जो इन दोनों के फ़ोनों से और किचन में मौजूद एलईडी के साथ जुड़े थे। वो किसी भी वक्त कहीं भी घर में होती हरकत और सकनात को देख सकते थे। अभी भी अदा ने फ़ोन पर नज़र दौड़ाई, जिसमें उसकी मामा सोती हुई नज़र आ रही थीं। फिर वो एबिक के करीब पहुंचकर उसके बाजू को पकड़कर बोली, हट जाओ, मैं कर देती हूँ, थक गई होगी तुम। कपड़े भी गीले हो चुके हैं, बीमार पड़ जाओगे। और इसी लम्हे एबिक को कोई नज़र आया था, एक फिक्रमंद चेहरा, जो उसे डॉक्टर पर ले जाने पर मिस्र था। नीली जैकेट जो उसे गरमाइश का एहसास दिला रही थी। न्यूयॉर्क की सड़क और उसकी सर्दी उसके चेहरे पर साया सा लहराया। दिल में अचानक से कुछ हुआ था। वो फौरन नजरें चुराकर अदा के हाथ से कप लेकर उसे धोने लगा। मैं कर लूंगा, उसने सरगोशी की थी। वो कभी भी अदा से काम नहीं करवाता था, कोशिश करता था सब खुद ही कर ले, खासकर घर का काम। यहाँ तो खैर करता ही खुद था। एबिक, तुम भूले नहीं ना उसे? अदा उसकी आंखों में इलाफ का अक्स देख चुकी थी। वो लाख कोशिश करता, उससे कुछ नहीं छुपा सकता था। बुरे वाकयात कभी नहीं भूला करते। अदा तासुफ से मुस्कुराई। अच्छी कोटिंग करते हो अपने जज्बों पर, मगर भूल जाते हो कि सामने कौन है। वेटर ने यकदम वहां एंट्री मारी थी। हट जाएं, बर्तनों का स्टॉप आ गया है। ये हुआ जहाज यहाँ पर लैंड। लैंड लफ्ज उसने खींच कर अदा किया था। अदा खामोशी से साइड पर हुई। एबिक भी संजीदा था, वरना एक घुरी तो उस वेटर को लगा ही डालता। चलें जी कप्तान साहब, इस जहाज को अच्छे से धोकर रैंक तक मुंतकिल कर दे। और ये क्या, इन बर्तनों को सुखा कर नहीं रखा? यार एबिक, क्या करते हो तुम? अगर कोई ऑर्डर आ गया तो वाट लग जानी है। दोनों के दिलों से यकसर अनजान वो उन्हीं की उम्र का लड़का था, जो नॉन स्टॉप बोले चले जा रहा था। मैं अभी करती हूँ। अदा ने सफ़ेद फोम से हाथ को उठाने के लिए हाथ ही बढ़ाया था कि उस लड़के ने
کپڑے کو جھپٹ لیا۔ آپ رہنے دے باجی، ابھی میرا کام نہیں ہے اس لیے میں فری ہوں، میں کر دوں گا۔ آپ بیٹھ کر مارجی کو دیکھیے یا پھر وہ وہاں نیا میگزین پڑا ہے وہ پڑھ لیں۔ وہ مسکرا کر پیچھے ہٹی تھی، جانتی تھی جس طرح پچھلی 2.5 ماہ سے اس کا بھائی اور وہ لڑکا اسے برتن دھونے یا سکھانے نہیں دے رہا تھا، اب بھی وہ دونوں ایسا ہی کریں گے۔ وہ واپس اسٹول پر جا کر بیٹھی، ایبک کا مرجھایا ہوا چہرہ اسے برداشت نہیں ہوا، اس لیے ماحول کی کثافت دور کرنے کی غرض سے بولی، سنو ایک بات پوچھوں؟ اس کی آواز پر دونوں نے گردن اٹھائی تھی، برتن دھونے والے نے بھی اور سکھانے والے نے بھی۔ کیا مجھ سے؟ وہ چھوٹا سا لڑکا پوچھ رہا تھا۔ ادا نے نفی میں سر ہلایا جبکہ ایبک کے لبوں سے نکلا تھا، اداس سا ہوں۔ زندگی کیا ہے؟ وہ لڑکا جو برتن سکھا رہا تھا اپنی پکار پر دوڑتا ہوا وہاں سے بھاگا، جاتے جاتے بولا، میں اس کا جواب آپ کو ضرور دینا چاہوں گا، میرا بھی جواب سننا پلیز۔ ادا نے مسکرا کر اسے وہاں سے جاتے دیکھا، پھر رخ واپس ایبک کی جانب کیا جو اپنے کام میں مشغول تھا، اسے دوبارہ پوچھا، زندگی کیا ہے ایبک؟ اس نے گردن موڑی، اس سوال پر وہ اسے دیکھتا رہا تھا، کیسے بتاتا؟ اس کے لیے تو زندگی وہی ہے، باقی سب کے لیے کچھ بھی ہو، فلسفوں سے بھری ہوئی، رعنائیوں میں ڈوبی ہوئی یا ایک تحفہ، مگر اس کے لیے زندگی وہ تھی، بس وہ اللہ کا دیا ہوا بہترین انعام ہے۔ دکھ کی پرچھائی جو کسی کی یاد کی وجہ سے آئی تھی ختم ہو گئی تھی، اس نے خود کو سنبھال لیا تھا جیسے پچھلے 3 ماہ سے سنبھالتا آ رہا تھا۔ سوچ کے برعکس وہ خود کو کہتے ہوئے سن رہا تھا، وہ انعام جو اللہ بہت پیار سے اپنے بندوں کو عطا کرتا ہے۔ ادا اس کے جواب پر خوش ہوئی، یقیناً ایسا ہی ہے، مگر تم وہ کہہ سکتے تھے جو تمہارے دل میں ہے۔ بس چند کپ اور بس چند پلیٹیں اور بس کچھ چمچیاں اور بس کچھ کانٹے اور بس تھوڑی سی ٹرے اور مثلاً اس کا دھیان بٹ گیا تھا، ادا پہچان گئی۔ چلو چھوڑو، تمہیں شرمندہ نہیں کرتی، تم نہ اپنی آنکھیں چینج کروا لو، بہت بولتی ہیں یہ۔ ایبک مسکرایا، نل سے گرتا پانی ایک الگ ہی ساز بجا رہا تھا۔ تم سے تو کم ہی بولتی ہیں، پتہ نہیں میں نے کون سا گناہ کیے تھے جو اللہ نے تمہیں میری بہن کے طور پر نازل فرما دیا۔ ادا کی ناک کی لونگ چمکی، یہ وہ لونگ تھی جو اسے یہاں آ کر پہنی تھی، مشرقی لڑکی تھی، مشرق میں آ کر ویسی ہی بن رہی تھی۔ گناہ نہیں، نیکیاں کہو جن کے عوض میں تمہیں ملی ہوں، ٹارچ لے کر ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملے گی مجھ جیسی عظیم ہستی۔ ایبک بھویں اچکاتا ہنسا تھا، یہ منہ اور مسور کی دال۔ وہ اسے چھیڑ رہا تھا جبکہ دل میں اس کی ہر بات پر سر تسلیم خم کر رہا تھا۔ وہ اس جملے سے جل بھونی تو گئی تھی، اتنی کہ گویا آگ لگ گئی ہو۔ گلابی اردو میں بولے گئے اس کے یہ الفاظ خاصے مذائقہ خیز لگ رہے تھے۔ تم مجھ سے لڑنا چاہتے ہو ہاں؟ ایبک نے سیز فائر کے سے انداز میں ہاتھ کھڑے کیے۔ میں بہت امن پسند ہوں بھئی، میں کیوں لڑوں گا؟ تم ہو جو یہ کر رہی ہے۔ ادا کی آنکھیں چھوٹی ہوئیں۔ تمہارے اعمال کا پلڑا بہت بھاری ہو چکا ہے محترم۔ اسٹول پر بیٹھی لڑکی کی گھوری خطرناک ہوئی تھی، وہ سر کو پیچھے گرا کر ہنسا۔ ہنسی سن کر تو اور زیادہ خطرناک ہوئی، ادا کی حالت سے وہ ہنس اٹھا رہا تھا۔ اعمال کے حساب کی بات نہ کرو، صرف اعمال نہیں ہیں جنہیں تولا جائے گا، نظروں کا بھی حساب ہوگا، ان کا وزن بھی کیا جائے گا، دیکھا جائے گا کس کو کب کب کس کس انداز میں تڑپایا گیا ہے، کن کن نظروں سے چھلنی کیا گیا ہے، ہر چیز کا حساب ہوگا محترمہ۔ اس لیے دین کو اپنی مرضی کے سانچے میں ڈھالنے کی کوشش نہ ہی کرو تو بہتر ہوگا۔ اس کی ایک گھوری پر وہ اتنا لمبا لیکچر دے رہا تھا، ادا جان گئی کہ وہ یہ سب اس کی گھوری کی بابت ہی کہہ رہا ہے، تبھی اسے جھٹ سے چھوٹی کی آنکھوں کو درست کیا اور گلا کھنکار کر بولی، حد ہو گئی یعنی، ایک گھوری کے بدلے اتنی خوفناک باتیں، کام کرو اپنا، تم برتن دھوتے اچھے لگتے ہو، بولتے ہوئے نہیں۔ میگزین کو منہ کے سامنے کیے وہ کہہ رہی تھی۔ ایبک دل سے مسکرا دیا، مسکرا تو وہ بھی رہی تھی، سچ شکر کہ اس کے بھائی کا دھیان بٹ گیا تھا۔ پچھلے 3 ماہ میں 3 بار ہی اس نے الاف کو یاد کیا تھا اور تینوں بار ہی ادا نے اسے یوں بہلا دیا تھا جیسے اب بہلایا تھا، لیکن یہ اسے لگتا تھا کوئی ایبک کے دل سے پوچھتا، یہ اب بھی کس قدر درد میں مبتلا ہے۔ دوپہر چڑھ کر ڈھل گئی تھی مگر بارش نہیں تھمی تھی۔ اسلام آباد کے ایک پوش علاقے میں بنے اس گھر میں ہمیشہ کی طرح آج بھی خاموشی تھی۔ اس خاموشی کو وہ سکون کا نام دیتے تھے۔ سکون ہوتا اگر راحم کے دل میں ہلچل نہ مچ رہی ہوتی، وہ بخار میں نہ پھنک رہا ہوتا۔ اب بھی وہ بیڈ پر اوندھے منہ لیٹا ہوا تھا، اس کا سر تکیے میں کہیں گم تھا جب کمرے کا دروازہ کھلا اور کوئی اندر آیا۔ آنے والا ایک نہیں تھا بلکہ 3 تھے۔
ایک ماما، دوسری ایلاف اور تیسری انیشا۔ ایلاف کے ہاتھ میں تھرمامیٹر تھا جبکہ انیشا سوپ کا باؤل تھامے ہوئے اس کے بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر رکھ رہی تھی۔ وہ تینوں کی آمد سے باخبر تھا پھر بھی سیدھا نہیں ہوا۔ راہم جان، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ صبح سے ایسے ہی پڑے ہیں آپ؟ اٹھیں، فریش ہوں، باہر نکلیں، دیکھیں موسم کتنا پیارا ہو رہا ہے۔ اپنے بالوں میں اسے نرم انگلیوں کا لمس محسوس ہوا تھا۔ وہ ہلکا سا کسمسایا مگر سیدھا پھر بھی نہیں ہوا۔ ایسے رہیں گے تو بخار اور زیادہ چڑھے گا، طبیعت بھی مزید اکتائے گی۔ پہلے تو آپ نے کبھی ایسا نہیں کیا۔ وہ ماں کے شکوے پر سیدھا ہوا۔ بخار سے تپتا وجود اور سرخ چہرہ ان تینوں کے آنکھوں کے سامنے تھا۔ چھوئی موئی سی انیشا اس کے جلتے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر قدرے روحانسی ہو گئی۔ سمر کہاں ہے؟ صبح سے چپ کر روزہ رکھے ان کے فرما بردار بیٹے نے شروعات سے یہیں سے کی تھی۔ انیشا کا ہاتھ ماتھے سے ہٹا کر وہ دونوں ہاتھوں کی مٹھیوں میں جکڑ کر سینے پر رکھ گیا تھا۔ وہ بالکل اس کے ساتھ بیٹھ گئی تھی۔ ہاتھوں کی گرمائش ایسی تھی جیسے آگ ہو۔ تمہارے ڈیڈ کے ساتھ کوٹ کیا ہوا ہے؟ تم بیمار تھے تو وہ اسے ساتھ لے گئے۔ ماں کے جواب پر اس نے انیشا کو دیکھا جو رونی صورت بنائے اس کے قریب بیٹھی تھی۔ سوپ تم نے بنایا ہے؟ انیشا نے زور سے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ سرخ چہرے کے ساتھ مسکرا دیا۔ مسکرا کر اس کا دوسرا ہاتھ بھی اپنے ہاتھ میں قید کر لیا۔ وہ ایسا اس لیے کر رہا تھا کیونکہ سوپ بنانے کی وجہ سے اس کے ہاتھ سرد ہو چکے تھے۔ وہ اس کے ہاتھوں میں گرماہٹ پہنچا رہا تھا تاکہ اس کی نازک بہن بیمار نہ ہو جائے۔ پھر تو پینا پڑے گا، کہنے کے بعد اس نے گردن گھما کر سنجیدہ کھڑی ایلاف کو دیکھا جو تھرمامیٹر سائڈ میز پر رکھ کر ٹرے اٹھا رہی تھی۔ راہم نے کمر کو بیڈ سے آزاد کیا۔ انیشا کے ہاتھ ابھی بھی اس کے ہاتھوں کی قید میں تھے۔ شکر ہے کسی چیز کے لیے تو حامی بھری۔ میں تو پریشان ہو گئی تھی کہ میرے پیارے بیٹے نے صبح سے کچھ بھی نہیں کھایا۔ اب سوپ پورا ختم کرنا ہے اور میڈیسنز بھی لینی ہے۔ اوہ، تمہارے ڈیڈ کی کال آ رہی ہے، میں سن کر آتی ہوں۔ وہ اپنے بجتے سیل کو لیے وہاں سے گئی تھی۔ ایلاف نے بیڈ کے بیچ بکھرے بالوں والے اس لڑکے کو دیکھا، پھر ہاتھ بڑھا کر اس کے بال سیٹ کر دیے۔ راہیم پھر سے مسکرایا تھا۔ کچھ نہیں ہوا مجھے، موسمی بخار ہے، یہ بات تم جانتی ہو۔ ایلاف نے چکن سوپ کا چمچ بھر کر اس کے منہ میں ڈالا۔ وہ چکن کے ٹکڑوں کو چباتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ بالکل ٹھیک کہا، میں جانتی ہوں، پر آدھی بات۔ انیشا کے درمیان میں لقمہ دینے پر وہ دونوں چونک کر اس کی جانب متوجہ ہوئے تھے۔ ان کے چونکنے کے دوران ہی باہر بجلی زور سے کڑکی تھی۔ مگر میں تو پوری بات بھی نہیں جانتی، یہ ٹھیک نہیں ہے، آپ تینوں مجھے ہر معاملے سے انجان رکھتے ہیں۔ اس کا احتجاج بے معنی نہیں تھا، وہ واقعی اس معاملے میں اس کے ساتھ زیادتی کر جاتے تھے۔ ایسا اس لیے کرتے ہیں تاکہ تمہارا معصوم سا دل دکھی نہ ہو۔ اب دیکھو، کیا تمہیں یہ سن کر اچھا لگے گا کہ ادا مجھے ریجیکٹ کر چکی ہے؟ راہم نے بہت آسانی سے بال گول کی تھی۔ انیشا کی آنکھیں پھٹ گئیں۔ کیا مطلب؟ وہ ایسا کیسے کر سکتی ہے؟ میں ماما سے کہتی ہوں، وہ جائیں گی اسے بات کرنے۔ انیشا بیڈ سے اترنے لگی تھی مگر ایسا نہیں کر سکی کیونکہ راہم کے ہاتھ میں اس کے دونوں ہاتھ قید جو تھے۔ بالکل یہی وجہ ہے جس کی وجہ سے ہم تمہیں انجان رکھتے ہیں۔ دیکھو کیسی بے وقوفی کرنے جا رہی تھی۔ پر بھائی، اس نے ایک بار پھر سے احتجاج کیا تھا۔ راہم کے ہاتھ کھڑا کرنے پر دبک گئی۔ موو آن کرنا سیکھا ہے نا ہم نے، سیکھا ہے کہ نہیں؟ یہ اس کا تیسرا نوالا تھا جو وہ ایلاف کے ہاتھ سے لے رہا تھا۔ انیشا نے اس کے چکن کے ٹکڑے چبانے کے دورانیے میں سر کو ہلا دیا۔ شاباش، وہی کریں گے ہم۔ میں نہیں جانتا ادا کون تھی۔ تم دونوں نہیں جانتی کہ کبھی تمہارا اس سے کوئی تعلق رہا تھا، ٹھیک ہے؟ اس کی مخاطب ایک بار پھر سے انیشا تھی جو پھر چہرہ پھلائے اسبات میں سر کو جنبش دے گئی۔ چلو پھر شاباش، جاؤ اور میرے سے کہو میرے لیے اسٹرانگ سی کافی بنائے۔ اس نے اپنے ہاتھ کھولے۔ انیشا کے ہاتھ آزاد ہوئے تھے۔ وہ آگ جو راہم کے ہاتھوں میں تھی اس کے ہاتھوں کی ٹھنڈک سے بھی نہیں بجھی تھی۔ بھلا دل میں لگی آگ کبھی بجھا کرتی ہے؟ اس کا دل ہی تو جل رہا تھا جس کے سبب پورا وجود آتش بن گیا تھا۔ کیا چھپا رہے ہیں آپ؟ انیشا نے جو ہی دروازہ بند کیا، ایلاف کی مدھم آواز کمرے میں گونجی۔ راہم کے چہرے پر سختی آن ٹھہری، آنکھوں میں پسماندگی اور ناک پر اداسی۔ یہ اداسی ہی تھی جو اس کی ناک جھکی ہوئی لگ رہی تھی۔ جھوٹ بول دوں؟ سچ کی ہمت نہیں ہے۔ ایلاف نے سرخ لائنز والا سفید پتھر کا باؤل واپس ٹرے میں رکھا۔ وہ تقریباً خالی ہو چکا تھا۔ سپون بھی اس میں رکھ کر وہ راہم کی جانب مڑی تھی۔ چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر اس نے بلاسٹ کیا تھا۔ سمر کے بارے میں مجھے سب پتا ہے۔
راہم کا سانس اٹک گیا، لب ہلکے سے واہ ہوئے حیرانی کی حد، یعنی پھنسی پھنسی سی آواز تھی۔ اس کا بھائی رسوا ہو رہا ہے، اسے نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یعنی اس کے کئی لڑکیوں کے ساتھ تعلق رہ چکے ہیں، یعنی وہ ڈرگس بھی لیتا ہے۔ یہی بات ہے نا جو کل سے آپ کو پریشان کر رہی ہے؟ بس کیا وہ یہیں تک جانتی تھی؟ اوہ شکر خدایا! اس نے آنکھیں بند کر کے گہری سانس لی، دل پر سے بوجھ سرک گیا تھا۔ سمر کا امیج بہنوں کے سامنے کبھی خراب نہیں ہونا چاہیے، وہ کبھی ایسا نہیں ہونے دے گا۔ پوری کوشش کرے گا کہ کبھی انہیں معلوم نہ ہو ان کا بھائی قاتل رہ چکا ہے۔ ہاں، وہ جھٹ سے بولا، مبادا اسے شک نہ ہو جائے۔ یہی بات ہے اور کیا ہو سکتی ہے بھلا؟ شرمندہ ہوں کہ میرا چھوٹا بھائی اس طرح کی حرکتیں کرتا رہا اور میں انجان رہا۔ الاف نے اس کی بات درمیان میں قطع کی۔ اس طرح کے اس کی نظروں کا شک تھا ہنوز قائم تھا، کچھ تو تھا جو وہ مزید چھپا رہا تھا۔ آپ انجان نہیں تھے، بہت سے لوگوں نے آپ کو بتایا تھا، مگر آپ نے انسنی کر دی کیونکہ آپ میں ہمت نہیں تھی سمر کا اصل چہرہ دیکھنے کی۔ آپ کتراتے تھے اس کے برے فعل کے بارے میں آگاہی رکھنے سے۔ آپ ایسا نہ کرتے تو آج وہ بیمار نہ پڑے ہوتے۔ راہم کا سر جھک گیا تھا، الاف تڑپ ہی تو گئی۔ تم نے ٹھیک کہا، میری غلطی ہے، ڈیڈ نے مجھے تم لوگوں کا بڑا بنا کر بھیجا تھا، لیکن میں کچھ نہیں کر سکا، اپنے بھائی کو بھٹکنے سے نہیں روک سکا۔ اس کے نتنے پھر سے پھول پچکنے لگے تھے، آواز کی براہٹ اور آنکھوں کی نمی اس کے کرب کا پتہ دے رہی تھی۔ لیکن میں اب روکوں گا، کروں گا بات اس سے، پورا یقین ہے میری بات کی لاج رکھے گا وہ۔ الاف نے اس کے ہاتھوں پر اپنے ہاتھ رکھے، مانو جلتے توے کو چھو لیا ہو۔ بالکل ایسا ہی ہوگا، پریشان نہیں ہوں، وہ آپ سے بہت محبت کرتا ہے۔ باہر بارش ہنوز برس رہی تھی، لیکن کون جانتا تھا یہ راہم غفور کی زندگی کی آخری بارش ہے۔ تمہیں یقین ہے؟ الاف نے اس بات میں سر ہلایا۔ 100%۔ پیر کی شام بہت یاسیت بھری تھی، اتنی کہ مانو سب چرند پرند آج سوگ میں ہوں۔ ہر سو دبیز خاموشی کی چادر تنی ہوئی تھی، سکوت تھا کہ ٹوٹنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ دل تھا کہ بند ہونے کو بے قرار تھا، سانس تھی کہ رکنے کو بے چین تھی، اور روح وہ بھی تو قضا کی منتظر تھی۔ آج نہیں تو کل، یہاں نہیں تو وہاں، اس نے قضا کر ہی جانا ہے، یہی زندگی کا اصول ہے، یہی ہماری حقیقت ہے۔ اسی اداسی بھری شام میں جب وہ کچن میں مشرومز کا سالن بنا رہی تھی، ان کی ڈور بیل بجی۔ کف گیر چلاتے ادا کے ہاتھ پل بھر کو رکے۔ ایوک نے صوفے پر سے گردن موڑ کر داخلی دروازے کی جانب دیکھا۔ بیل ایک بار پھر سے ہوئی تھی، اس کے بعد وقفے وقفے سے تباتر سے ہونے لگی۔ ایبک محتاط سے اپنی جگہ سے اٹھا کچن میں اس کے پاس آیا، جو اب اس کے دروازے تک پہنچ چکی تھی۔ میں دیکھتا ہوں، باہر نہیں نکلنا تم۔ ایبک کے مڑنے سے پہلے ہی ادا نے اس کی کونی تھام لی۔ میں تمہیں اکیلا نہیں چھوڑ سکتی، ساتھ چلوں گی۔ اس نے نرمی سے اس کا ہاتھ اپنی کونی سے ہٹایا۔ بارش آج تسلسل سے ہو رہی تھی۔ ضد نہیں کرو، آ رہا ہوں ابھی۔ کچن میں فقط ایک کھڑکی تھی جو کراس شیشوں کی بنی ہوئی تھی۔ ایبک نے باہر سے اس پر کراس کے انداز میں موٹی لکڑی کے پھٹے جوڑ دیے اور اندر سے اسے لاک کر دیا تھا۔ اب بھی وہ اس کھڑکی پر نگاہ ڈالے دروازے کو بند کرتا پلٹا تھا۔ پیچھے سے شرٹ کو درست کرتے ہوئے وہ داخلی دروازے سے باہر آیا۔ سیاہ رنگ کا چھاتا سر پر تانے وہ مین ڈور کی طرف بڑھ رہا تھا، جس کے باہر لگی بیل بجے جا رہی تھی۔ ایبک نے کی ہول سے جھانکا، وہاں تنہا راہم کھڑا تھا، اسی کی طرح کی چھتری پکڑے، سر پر گرے ہوڈ ڈالے۔ ایبک کی غصے سے رگ پھڑک اٹھی۔ کیوں آئے ہیں یہاں پر؟ دروازہ کھولے بنا ہی وہ اونچی آواز میں سوال داغ گیا۔ راہم نے گیلے سے گیٹ پر ہتھیلی رکھی۔ ضروری بات کرنی ہے سمر کے بارے میں، یقین کرو کسی اور نیت سے نہیں آیا ہوں۔ وہ کچھ دیر ششو پنج میں کھڑا رہا، پھر سوچ کر داخلی دروازہ وا کر دیا۔ راہم اندر آیا۔ ایبک نے دروازے کو لاک کیا، دونوں آگے پیچھے چلتے داخلی دروازے کو عبور کرتے دکھ رہے تھے۔ چھتری وہ اسٹینڈ میں ڈال چکے تھے۔ راہم نے سر پر سے ہوڈ کو اتارا، اپنے شانوں پر سے پانی کے نادیدہ چھینٹے جھٹکتے ہوئے وہ اسی صوفے پر بیٹھ رہا تھا جس پر کچھ دن قبل بیٹھا تھا۔ مجھے سمر کے بارے میں سب پتہ چل گیا ہے، اس نے بیٹھتے ہی بات کا آغاز کیا تھا۔ وہ صوفے کے کنارے پر ایسے ٹکا تھا جیسے بس ابھی بھاگ کر جانے والا ہو۔ اس نے گرینا کا قتل کیا ہے، جان گیا ہوں، بہت شرمندہ ہوں کہ میرے بھائی کی وجہ سے تم دونوں کو زحمت ہوئی، پڑھائی چھوٹی، ملک چھوٹا، مگر اب ایسا نہیں ہوگا۔
اس نے ایک نظر جہاں سے دکھائی پڑتے کچن کے بند دروازے پر ڈالی، پھر واپس ایبک کو دیکھنے لگا جس کے چہرے پر چنداں حیرت نہیں تھی۔ میں آج اسے سمجھاؤں گا، سمجھ گیا تو ٹھیک، نہیں تو تم لوگ یہ گھر چھوڑ دو۔ میں نے اسے کہتے سنا ہے کہ اس نے بات درمیان میں چھوڑ دی۔ چہرے سے وہ شدید بیمار لگ رہا تھا۔ ایبک کو اس پر ترس آیا۔ ہم اب نہیں بھاگیں گے، وہ سمر ہوگا جو یہ کرے گا۔ اگر اس نے ایسا نہ کیا تو باخدا میں وہ تمام ثبوت پولیس کو دے دوں گا جو اب تک ہمارے پاس ہے۔ ایبک کے فیصلے پر اس کی جھکی گردن اٹھی تھی۔ ہاں وہ بیمار تھا، بے حد بیمار۔ بہرحال تم ادا کی حفاظت کرنا، اس کی جان خطرے میں ہے۔ اول تو سمر ایسا نہیں کرے گا۔ اگر اس نے کرنے کی کوشش کی تو یقین دلاتا ہوں تم دونوں کو کچھ نہیں ہوگا۔ اب چلتا ہوں، دروازہ اچھے سے بند کر لینا۔ وہ جس طرح آیا تھا اسی طرح چلا بھی گیا۔ اس کے جاتے ہی ایبک نے دروازہ بند کر کے کچن کو ان لاک کیا۔ ادا کے ساتھ مشرومز کی خوشبو بھی باہر آئی تھی۔ سب ٹھیک تھا؟ ایبک نے شانے اچکا دیے۔ ہاں وہ بس سمر کے ارادوں کے بارے میں آگاہ کرنے آیا تھا۔ تم فکر نہیں کرو، ہم محفوظ ہیں۔ اس سے زیادہ وہ خود کو تسلی دے رہا تھا۔ اس کے قدم ماما کے کمرے کی طرف تھے جہاں سے ہلچل کی آواز آ رہی تھی۔ ہمیشہ ان کا دروازہ کھلا رہتا تھا مگر ڈور بیل کی آواز پر ایبک نے اسے لاک کر دیا تھا۔ اب وہ جو ہی اندر گیا کسی چیز نے اس پر حملہ کیا تھا۔ اس نے ہڑبڑا کر لائٹ آن کی۔ وہ ساتھ والوں کی بلی تھی، سیاہ رنگ کی پیلی آنکھوں والی، موٹی تازی مگر چڑچڑی۔ اوئے تم یہاں کہاں سے آئی؟ او اچھا وہ ہے تمہارا راستہ۔ بلی کو ہاتھوں میں مضبوطی سے تھامے اس نے کھڑکی کو پورا کھولا، وہاں سے اسے نیچے چھوڑا اور سیدھا کھڑا ہو گیا۔ بارش ہو رہی تھی، اس کے ساتھ بجلی بھی چمک رہی تھی۔ بجلی کی چمک میں اس نے لان کی دیوار کے پاس ایک ہلکی سی شبیہ دیکھی تھی۔ وہ کس کی تھی جان نہیں پایا۔ ہاں مگر اس نے کھڑکی کو لاک کر کے اس پر پردے گرا دیے تھے۔ اس کی ماما مدہوش سی سو رہی تھی۔ وہ ان کے سر پر ہاتھ رکھ کر باہر آ گیا۔ جہاں وہ کمرے سے باہر گیا تھا وہیں کوئی دور بنے گھر کے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ وہ کوئی اور نہیں راہم تھا جس کے شانے ڈھلکے ہوئے تھے، چہرے پر بیماری کی پرچھائی اور آنکھوں میں برہمی۔ سمر نے ریوالونگ چیئر پر جھولتے ہوئے کتاب آنکھوں سے ہٹا کر اسے دیکھا جو دروازے کے فریم میں کھڑا تھا۔ پھر چند قدم آگے بڑھا، مڑا، دروازہ لاک کیا اور سیدھا ہو گیا۔ میں آپ کے پاس آیا تھا صبح مگر آپ سو رہے تھے۔ اب بھی گیا تھا ملنے تو آپ کمرے میں نہیں تھے۔ کیسی طبیعت ہے اب آپ کی؟ وہ 2 قدم مزید آگے آیا، لب ابھی بھی آپس میں پیوست تھے۔ کیا ہوا، کہیں گئے تھے آپ کیا؟ کتاب کو میز پر رکھ کر وہ کھڑا ہوا۔ اس کے کھڑے ہونے پر کرسی زور سے ہلی تھی اور پھر تواتر سے ہلنے لگی۔ ہاں ایبک کو وارن کرنے گیا تھا کہ تم ان دونوں کو مارنے والے ہو۔ آگ کا گولا تھا جو سمر کے سر پر آن گرا تھا۔ ماتھے پر بل ڈالے ٹھوڑی کو رگڑتے ہوئے اس کے دل نے رفتار پکڑی تھی۔ یہ کیسی بات کر رہے ہیں آپ؟ اسکن کلر کی جینز اور اسی رنگ کی ٹی شرٹ زیب تن کیے لمبے چوڑے سمر نے گھبراتے ہوئے دریافت کیا۔ ایک پل کو تو وہ گونگ رہ گیا تھا، بولنے میں خاصی انرجی استعمال ہوئی۔ وہی جو سچ ہے، تمہارے بارے میں سب معلوم ہو گیا ہے مجھے۔ وہ یکدم کھانسا، پیاس کی طلب بھی اچانک ہی ہوئی تھی۔ کہ تم نے کسی کو قتل کیا اور تمہارے اس دوست نے بے شمار لڑکیوں کو۔ راہم کو استھما نہیں تھا لیکن معلوم نہیں کیوں ایسا لگ رہا تھا اگر وہ پانی نہیں پیے گا تو مزید بول نہیں پائے گا۔ بہتان ہے یہ مجھ پر، آپ کیسے ابی کی بات کا یقین کر سکتے ہیں؟ میں آپ کا بھائی ہوں، آپ نے کہا تھا پوری دنیا بھی میرے بارے میں غلط کہے گی تو بھی آپ یقین نہیں کرو گے کیونکہ آپ کو مجھ پر ٹرسٹ ہے۔ میں کیوں کرینا کو قتل کروں گا؟ اس کے بولنے کے دوران ہی راہیم سائڈ میز پر رکھے پانی کے جگ کے قریب آیا تھا۔ اس نے گلاس کو آدھا فل کیا لیکن پینے سے پہلے ہی مڑ کر اسے دیکھا۔ اس کا سانس پھول رہا تھا، بخار کا زور کافی زیادہ تھا۔ میں نے گرینا کا نام تو نہیں لیا؟ اور کیا میں نے ایبک کا بھی نام لیا؟ تم نے پہلے کی طرح اب بھی سب خود ہی بتا دیا ہے سمر، تم ایسے تو نہ تھے۔ وہ پھنس گیا، احتجاج ختم ہوا، حقیقت کا سانپ منہ کھولے اس کو نگلنے کھڑا تھا۔ آپ اب کیا چاہتے ہیں؟ اس کی آواز لڑکھڑا گئی، خوف پورے بدن میں سرایت کر گیا۔ اس خوف کے سبب ہی وہ فیصلہ کر چکا تھا، وہ فیصلہ جو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ گناہ کی پہلی سیڑھی پر رکھا قدم آخری تک لے جاتا ہے، بس شروعات کی دیر ہے۔ آگے کے راستے شیطان خود بہت تجویز کرتا جاتا ہے اور بشر اس کے بہکاوے میں آ کر سب غلط کر دیتا ہے، انجام کی پرواہ کیے بغیر، رشتوں کا احساس کیے بغیر کہ شیطان کا کوئی رشتہ دار نہیں، پھر وہ کیوں چاہے گا کسی کا کوئی رہے؟ ہم
यही कि तुम जुर्म को कबूल करो। मैं सुबह मॉम डैड को सब बता दूंगा। उनका रिएक्शन थोड़ा सख्त होगा, मगर मैं फिक्स कर लूंगा। बस तुम्हें एतराफ़ करना है, मजबूत रहना है। कोर्ट में तुम्हारे हक में ही फैसला होगा, ज़्यादा सज़ा नहीं मिलेगी तुम्हें। मैं चाहता हूँ तुम सीधे रास्ते पर आ जाओ, तौबा कर लो। हाथ में पकड़ा ग्लास कांप रहा था। उसके हाथों की लर्जिश बता रही थी कि बुखार का हमला उस पर ज़्यादा हुआ है। और अगर मैं ऐसा ना करना चाहूँ तो? समर के दिल पर राहिम के इरादों ने मज़ीद सिल रखी थी। राहिम का लब लबों तक जाता पानी के गिलास वाला हाथ रास्ते में रुका। खांसी वक्फे वक्फे से हो रही थी। शायद उसे एक बार फिर से सर्दी लग चुकी थी। उसका तनफ़ुस कदरे तेज़ था। तुम ऐसा करोगे क्योंकि तुम मजबूर हो। बड़े भाइयों वाला रौब उसने जमाकर गलत किया। समर ने वॉल क्लॉक पर निगाह डाली। रात के 2:15 बजे का वक्त था। फिर उसने दोबारा राहिम को देखा। और अगर मैं मजबूर ना हूं तो? वो छोटे छोटे कदम उठाता उसकी तरफ बढ़ रहा था। शैतान हावी हो गया, बस गुनाह हुआ ही चाहता था। तो मैं तुम्हें कर दूंगा। मैं तुम्हें गुनाहों में नहीं छोड़ सकता समर। कफारा अदा करना होगा तुम्हें। वो राहिम को क्रॉस करता साइड टेबल के पास आकर थमा। जग उठाया। आप मुझे एक मौका दे दें, पुलिस को ना बताएं, किसी को भी ना बताएं। यकीन दिलाता हूँ आगे से कुछ ऐसा नहीं करूंगा। उसने राहिम के हाथ में मौजूद गिलास को ऊपर तक भर दिया। आखिरी कोशिश, आखिरी इल्तिजा। मैं कर देता ऐसा, लेकिन समर सजा जरूरी है। जब तक तुम्हें अपने गुनाह का एहसास नहीं होगा, दिल पशेमान नहीं होगा, मैं नहीं चाहता मुस्तकबिल में भी तुम कभी जानवर बनो। सुबह तुम मेरे साथ मॉम डैड को सब बताओगे। समर के चेहरे के तासुरात यकलख्त सख्त हुए। वो बदल गया, बिल्कुल वैसे जैसे ग्रीना को मारने के वक्त बदला था। अब सामने खड़ा राहिम का भाई नहीं था जो उससे बेपनाह मोहब्बत करता था। अब जो सामने खड़ा था वो फकत एक कातिल था जो सिर्फ कत्ल करना जानता है और बस। पहले पानी पी लें आप, फिर बात करते हैं। उसकी पीठ राहिम की तरफ हो चुकी थी, जो बेड पर पाँव लटकाए टिक गया था। वो दराज में से शॉपर निकाल रहा था। ये वो स्याह प्लास्टिक बैग था जो उसने खुसूसी तौर पर अदा के लिए न्यूयॉर्क में खरीदा था। उसे नहीं मालूम था इस पर राहिम का नाम दर्ज है। यानी तुम मेरी बात समझने के लिए तैयार हो? जानता था मेरा भाई मुझे मायूस नहीं करेगा। मैं तुम्हारे साथ हर वक्त रहूंगा समर, तुम्हारी बहुत हिफाजत करूंगा। उसने एक घूंट पानी का भरा, हलक में जैसे तरावट से उतर आई। समर ने दराज बंद की, शॉपर की तहें खोली। तुम्हें पता है तुम्हारी टेंशन की वजह से कल से मुझे बुखार चढ़ा है। आज तो गले और कमर में भी बहुत दर्द था। आंखें भी भारी हो रही हैं, लेकिन इसकी वजह समझ नहीं आ रही। उसने शॉपर को झाड़ा और मुड़ा। मैं बताऊं ऐसा क्यों है? वो आंखों में जुनून, दिल पर कुफल और दिमाग पर चढ़ी स्याह पुट्टी पट्टी। सुमुन बुकमुन उमजुन फाहुमला यर्जियून। अच्छा, तो मेरा भाई डॉक्टर भी बन गया है? वो हंसते हुए दूसरा सिप ले रहा था। समर ने कदम उठाए, उसके सर पर आकर रुका। मौत का फरिश्ता भी बन चुका हूँ, ये बात तो आप जानते हैं, क्या नहीं जानते? खुद को थोड़ा सा झुकाए वो उसकी आंखों में आंखें डाले कह रहा था। लम्हा लगा था राहिम के दिल को थमने में, बात को समझने में। उसकी सांसें अब भी तेज थीं, लेकिन हवास समर की बातों से मुख्तिल हो रहे थे। वो समझ गया था वो क्या करने जा रहा है, मगर हिम्मत नहीं थी उसे रोकने की। वो उससे छोटा था, फिर वो उसके साथ ऐसा कैसे कर सकता था? हाबील और काबिल का किस्सा सुना है ना? एक औरत के पीछे एक भाई दूसरे भाई को कत्ल कर देता है। सुना है ना वो किस्सा? राहिम के हाथ में मौजूद गिलास लर्जा था। पलकों ने बड़ी मुश्किल से जुम्बिश की। कर सकते हो मेरे साथ ऐसा? माथे पर बल और आंखों में नमी की चढ़ती तह लिए सवाल किया। हाथों की लर्जाहट से ज्यादा आवाज में लहरें थीं। आज तारीख दोहराऊंगा मैं, कहते साथ ही उसने स्याह शॉपर उसके मुंह पर झटके से चढ़ाकर गिरा लगाई और दोनों हाथ मुंह पर सख्ती से जमा दिए। राहिम के हाथ से ग्लास फिसला था। वो टूटा नहीं था, हाँ, पानी जरूर छिलक कर कदमों में जा गिरा था। मैं एतराफ नहीं करूंगा राहिम गफूर, बल्कि हर उस शख्स को रास्ते से हटा दूंगा जो मेरा सच जानेगा। वो सख्ती से उसके मुंह पर हाथ जमाए हुए था। मज़ाहमत करते हुए वो दोनों बेड पर गिर गए थे। समर ने अपनी टांग राहिम के पेट पर रखकर उसे हिलने से रोक दिया था। वो मुसलसल बेड पर हाथ मारकर खुद को छुड़वाने की सही में लगा हुआ था। एक हाथ बेड की चादर को खींच रहा था तो दूसरे से वो समर के कंधे को धकेल रहा था। मगर न जाने कहाँ से समर में इतनी ताकत आ गई थी कि वो एक इंच भी नहीं हिल रहा था, या शायद
یہ اس کی طاقت نہیں تھی، اس کے ساتھ موجود شیاطین تھے جو مسلسل اس کے کان میں بول رہے تھے، ختم کر کے ہی دم لینا، پیچھے نہیں ہٹنا، اگر تم نے اسے چھوڑ دیا تو تم مکمل تباہ ہو جاؤ گے، جانے دو، مرنے دو اسے۔ اور اس نے مرنے دیا۔ بخار کی وجہ سے نہیم ہوتے راہیم کے ہاتھ جو کبھی اپنی پوری جان استعمال کر رہے تھے اب ڈھیلے پڑ چکے تھے۔ سیاہ پتلے شوپر میں آہستہ آہستہ نمی پھیل گئی تھی، سانسوں کی نمی، اس نمی کی پتلی سی تہہ کے پیچھے سے دیکھا جا سکتا تھا دو بیمار آنکھیں ایک جگہ ساکت ہو گئی ہیں۔ مزاحمت رک گئی، آنکھوں سے گرتے آنسو تھم گئے، آسمان نے دھاڑے مارنا شروع کیا، ہواؤں میں تیزی آئی۔ راہیم کی ساکت آنکھوں کی بینائی جانے لگی، سمر کے وجود کا بوجھ اس کی ناک کی ہڈی توڑ چکا تھا جس میں سے خون کی بوندیں چھلک اٹھی تھیں۔ اس کے ہاتھ کا زور ہونٹوں کے اندر کے گوشت کو پھاڑ چکا تھا، اس کے کئی دانت بھی تو کڑک گئے تھے، اگر ذرا سی مزید قوت لگائی گئی تو وہ باہر آن گریں گے۔ سیاہ شوپر پر پھیلی نمی پر وہ دھندلی آنکھیں گاڑے ہوئے تھا، وہ سیاہ شوپر خلا سا تھا اور اس پر پھیلی نمی سی جن پر انیشا کا مسکراتا ہوا چہرہ دکھ رہا تھا۔ پھر وہاں ایلاف آئی اور اس کے بعد ادا، اس کی محبت، پہلی اور آخری محبت۔ بھائی، اس لڑکے نے مجھے دھکا دیا تھا اس لیے میں نے اسے مارا۔ آنٹی سوری، یہ سراسر میری غلطی ہے، سمر کا کوئی قصور نہیں ہے، میں نے ہی آپ کے بیٹے کو دھکا دیا تھا۔ آپ جو سزا دینا چاہیں مجھے دے لیں مگر میرے بھائی کو کچھ نہ کہیں۔ راہیم بھائی، آج آپ کے شانے پر سر رکھ کر سونے کو دل کر رہا ہے، کیا میں یہاں سو جاؤں؟ میری گڑیا کے لیے تو پورا بیڈ ہے، کہیں بھی سو جاؤ، تم سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ ہاں، اس موٹی سے بڑھ کر کچھ نہیں، اور میں تو کچرے سے اٹھائی گئی تھی نا۔ منظر دھندلانے لگے تھے، دل بس بند ہوا ہی چاہتا تھا۔ میرا پیارا بیٹا، میری سب سے اچھی اولاد، اور ہم سب برے ہیں۔ وزن بڑھا، اینڈ کا دانت ٹوٹ کر زبان پر گرا تھا اور پھر وہیں دانتوں کے درمیان ہی اٹک گیا۔ اس نے ایک آخری بار بیڈ پر ہاتھ مارا تھا، ڈھیلے انداز میں، بالکل ایسے جیسے جان وہاں سے نکل رہی ہو، اور ایسا ہی ہو رہا تھا۔ وہ ایسا اس لیے کر رہا تھا کہ کیا پتا اس کے بھائی کو اس پر رحم آ جائے، وہ اسے چھوڑ دے، مگر اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس نے راہم کو نہیں چھوڑا۔ ساڑھے 20 سالہ دل کو موت کا فرشتہ لینے آ گیا تھا، ٹانگوں سے تو کب کی جان نکل گئی تھی، اب ہاتھ تھے جو بے جان ہو رہے تھے، اس کے ساتھ سینہ بھی، کیونکہ وہاں پر درد کی شدت بڑھ گئی تھی۔ اس کی کمر ٹوٹ رہی تھی، سمر کا بوجھ مردہ ہوتا وجود برداشت نہیں کر پا رہا تھا۔ راہم، ادا کی آواز اس کی سماعت میں آخری بار گونجی تھی، اس کا چہرہ کھلکھلاتا ہوا تھا اور وہ ہاتھ ہلاتی ہوئی اس سے دور، بہت دور جا رہی تھی۔ ٹوٹی ہوئی ناک نے آخری بار زور کا سانس لیا، ایک آخری سانس۔ راہیم کا ہاتھ ڈھلک گیا، بصارت مفقود ہوئی، لب آخری بار کچھ پڑھ کر جامد ہوئے، وجود بری طرح کانپا، ایک زوردار ہچکی آئی اور وہ وجود ساکت ہو گیا۔ 20.5 سالہ راہیم غفور 17.5-18 سمر کے ہاتھوں اپنی جان گنوا گیا۔